अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं J91 न्यूज़। कल यानी 28 अगस्त को पूरे पाकिस्तान में शटर डाउन हड़ताल था। ये हड़ताल महंगे बिल्स, महंगाई और टैक्सेस के खिलाफ हो रहा था। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पेशावर सदर बाज़ार में और यहाँ पे पीछे मार्केट जो थी कल वो पूरी बंद थी, शटर डाउन थे, रास्ते बंद थे, दुकानें बंद थी। आए इन दुकानदारों से पूछते हैं जिस मकसद के लिए, जिस विजन के लिए इन लोगों ने दुकानें बंद की थी, क्या वो पूरा हुआ है कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नेम है आपका? मोहम्मद सुलेमान। अच्छा सलमान, मुझे ये बताएं कल आप लोगों ने शटर डाउन हड़ताल की है, दुकानें बंद थी, रास्ते बंद थे, किस वजह से ये हड़ताल की है? हड़ताल हमारे इस वजह से था कि जो विद होल्डिंग टैक्स है प्रॉपर्टी गेन पे, उस पे टैक्स जो लगा था उसकी वजह से, बाकी जो आपको पता चल रहा है कि जो दुकानदार पे जो बर्डन है टैक्स के हवाले से, महंगाई के हवाले से, तो उस हवाले से ये हड़ताल था। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये हमारे हक़ में बेहतर था, क्योंकि एक दिन से हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ना। जो नुकसान था वो दुकानदार को ही हुआ, तो बाकी आपके सामने ही है, देखते हैं हुकूमत क्या करती है। लेकिन जो मुतालबात हमारे दुकानदारों के थे वो अभी तक पूरे नहीं हुए जी। अच्छा, तो आपको क्या लग रहा है ये जो विजन है, मकसद है ये हड़ताल का, ये पूरा होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल नामुमकिन सा लगता है, क्योंकि जो रिस्पांस हड़ताल शटर डाउन की वजह से हमने देखा वो रिस्पांस नहीं मिला हमें। वो हुकूमत हमारे साथ बहुत ज़्यादा कर रही है, जुल्म कर रही है। हम जो है ना बिजली बिलों के ज़रिए कम से कम 20-25 किस्म के टैक्स दे रहे हैं, और ये अभी जो है ना प्रॉपर्टी टैक्स, हमारी अपनी जायदाद है, अपनी प्रॉपर्टी है, ये कह रहे कि इसके आपने हमें किराया देने 20,000, 60,000, 50,000, इस तरह ये बहुत ज़्यादा कर रहे हैं हमारे साथ। ना तो इधर हमारे साथ जो है ना कोई रियायत है बिजली के साथ, ना कोई और कुछ भी नहीं है हुकूमत की तरफ से। हमें तंग कर रहे हैं कि इधर से बस पता नहीं है क्या कह रही है, मुल्क छोड़ के चले जाओ। हमें बहुत टेंशन में जी, काम भी नहीं है इधर, और सब लोग जो है ना सब परेशान है जी इधर। अच्छा, जिस मकसद के लिए आप लोगों ने हड़ताल की थी, क्या वो पूरा हुआ है कि नहीं? बस ये तो जो हमारे बड़े हैं उसको पता होगा, वो हमें बताएंगे ना। हुकूमत ने बात ना मानी होगी तो इंशाल्लाह फिर हम इस तरह करेंगे, दोबारा करेंगे लॉकडाउन, एक दिन नहीं 10 दिन करेंगे। मुझे ये बताएं, जिस मकसद के लिए हड़ताल निकाला था, आप लोगों ने किया था, क्या लगता है वो हो जाएगा, पूरा होगा वो मकसद? यार मकसद तो हमारा है कि पूरा हो जाए, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक कोई मकसद पूरा नहीं हुआ, कम से कम ताजर कम्युनिटी के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान में ताजर को कोई अहमियत नहीं देते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में आप देख सकते हैं ताजर जितना भी हो वो पाकिस्तान के लिए सब कुछ करता है, टैक्सें भी देते हैं, बिलें भी पूरे देते हैं। इसके अलावा जो भी अखराजात वगैरह होते हैं हुकूमत के हवाले से सब कुछ वो हल करवाते हैं। ये महंगाई की वजह से कि इधर टैक्स वगैरह बहुत ज़्यादा आता है ना, और ये ना बिजली की लोड शेडिंग, बिजली की टैक्स जो है ना उसके खिलाफ हुआ है ना, जो दुकानों के टैक्स है ना उसके खिलाफ हुआ है, और महंगाई के खिलाफ हुआ है ना जी। तो आपको क्या लगता है कि हड़ताल आप लोगों ने कर तो ली है, तो जो मकसद था आप लोगों का इस हड़ताल के पीछे वो पूरा होगा कि नहीं? इंशाल्लाह उम्मीद तो है, मुज़ाकरात शुरू हुए ना, इंशाल्लाह उम्मीद है अगर कामयाब नहीं हो तो दोबारा इंशाल्लाह फिर बड़ा शटर डाउन होगा इंशाल्लाह। तो आम दुकानदार क्या करेगा, कारोबार तो सारा तबाह है, ठीक है। तो इससे बाजी हमने हड़ताल की है, शायद इसके साथ कुछ हो जाए। हुकूमत तो सिर्फ आवाम से जो है ना सब कुछ निकालते हैं, कभी बिलों में टैक्स लगाते हैं, बेशुमार टैक्स लगाते हैं। पहले हमारा दुकान का जो बिल था ना 6-5 हज़ार रुपये आ रहा था, अभी तकरीबन 60,000 आ रहे। आप बिजली का बिल देखो, उसमें तकरीबन 10-20 किस्म टैक्स होते हैं, प्लाना टैक्स, डिंगराना टैक्स। ये हुकूमत हमारे साथ सरासर ज़्यादती कर रहे हैं, आवाम को परेशान कर रही है। यकीन माने आवाम ये कहते कि हम किधर भाग जाए। तो मैं हुकूमत से बाजी दरख्वास्त करता हूँ कि खुदा ना आप ज़रा दुकानदारों पे ज़रा मेहरबानी करे, रहम करे। आवाम क्या करे? बहुत ज़्यादा हर चीज़ों में इतना टैक्स का इजाफा कर दिया इन लोगों ने कि हमारा जो ऑलरेडी मुनाफा था ना इतना कम था, और फिर ये 10,000 और 20,000 टैक्स की वजह से ये हड़ताल हमने की गई थी। इतने टैक्स से यकीन मानो महीने से पहले पैसे सारे ख़त्म हो जाता है। हाँ जी। तो आपको क्या लगता है ये जो आप जिस मकसद के लिए कल निकले थे, आप लोगों ने दुकानें बंद की थी, हड़ताल की थी, क्या वो पूरा होगा कि नहीं? कोशिश तो ये है कि पूरा हो जाएगा, लेकिन मुश्किल है, ये हुकूमत नाकाम है, क्योंकि ये सारे चोर इकट्ठे हुए हैं ना, हमें बस भगा रहे। हम तंग आए कि ये शॉप छोड़ ले, यकीन मानो इतने तंग आए। اضافي ټیکسونو باره کې یو خو پیل نه دومره ټیکسونه بیل کې چې وګورئ تاسو نو 2000 به بیل 3000 به ورپسې ټیکس او دې نه علاوه د اضافي ټیکسونه هغه کړو نو دې وجې نه هړتال وشي. कल जो हड़ताल आप लोगों ने की 28 अगस्त को शटर डाउन किया है, तो ये किस वजह से था?
اصل میں یہ ٹیکس کی وجہ سے کیا جو منتھلی ٹیکس وہ ہم سے مانگ رہے ہیں نا کہ مطلب آپ کو منتھلی ٹیکس نہ دینا پڑے گا، کیونکہ ہم دکان کے کرائے نہیں دے سکتے تو ٹیکس کہاں سے دے. اور دوسری بات یہ کہ یہاں پر اخراجات اتنی زیادہ ہے کہ لوگ پورے نہیں کر سکتے. ہم کہہ رہے کہ یہ 48 وجہ سے ہوا ہے کہ یہ ٹیکس کی وجہ سے شٹر ڈاؤن ہوا ہے اسی وجہ سے. تو آپ کو کیا لگتا ہے جس مقصد کے لیے آپ نے ہڑتال کیا تھا وہ مقاصد پورے ہوتے دکھ رہے ہیں کہ نہیں؟ یار امید ہے کہ انشاءاللہ پوری ہو جائے. اگر نہیں پوری ہو گئی تو انشاءاللہ ہم دوبارہ بھی کوشش کریں گے، اس کی وجہ سے دوبارہ بھی ٹرائی کریں گے، کیونکہ ہمارے جو صدر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ہماری ڈیمانڈ پوری نہ ہوئی تو ہم دوبارہ بھی ہڑتال کریں گے انشاءاللہ. یہ ٹیکسز کی وجہ سے تھا. یہ جو سارے یہاں پر شاپس وغیرہ ہیں ان کے اوپر تقریباً 45,000 رینٹ الگ سے ان کو دینا پڑے گا. مطلب یہ چاہتے ہیں کہ ہم ہر مہینہ 45,000 تک ان کو رینٹ الگ سے دیں. رینٹ تو ہم سے مالک مکان یہ سب کچھ لے رہے ہیں، یہ ہماری حکومت یہ چاہتے ہیں کہ ان کو تو دے رہے ہیں، ہمیں بھی ان کو دینا چاہیے. یہ نہیں سمجھتے کہ کس کس چیز پر یہ لوگ ٹیکس لاگو کریں، کس قسم کے ٹیکس ہم سے وصول کریں. یہ ان کو بھی نہیں پتہ کہ کس قسم کا تیل ہم سے نکال رہے ہیں. یہ لوگ پریشان ہیں، نہ بجلی کے بل دے سکتے ہیں، نہ کوئی جو ہے ٹیکس دے سکتے ہیں، نہ جیز ٹیکس. جو جیز ٹیکس ہوتا ہے وہ ہر آدمی دینے کے لیے تیار ہے. اگر ایک دکان کا یہاں بول رہے ہیں کہ 40-50 ہزار ٹیکس دیں تو لوگ 20,000 یا 30-35 میں مہینے کا کرایہ دے رہے ہیں یا 40,000 کوئی دے رہے ہیں، تو اتنا ٹیکس کہاں سے دے گا؟ تو لوگوں کی ضروریات نہیں پوری ہے. جتنے کاروبار آپ دیکھ لیں مارکیٹ میں معلوم ہوتا ہے، لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ کاروبار کیسا ہے. کوئی بات چھپتی تو نہیں ہے حکومت سے. تو ملک کے حالات بہتر ہوں گے، ہمارا ملک اچھا ہوگا تو کاروبار ٹیکس لوگ خود دیں گے. تو حالات نہیں ہوں گے تو کوئی ٹیکس دینے کے لیے لوگ تیار ہی نہیں. سب سے پہلے امن نہیں ہے ملک میں. جتنا دیکھیں ملک میں حالات جو ہیں کہ جس جگہ میں دیکھیں ایک شہر سے دوسرے شہر میں جائیں برے حالات ہیں، عوام تنگ ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں جس مقصد کے لیے آپ لوگوں نے کل ہڑتال کیا تھا آپ کو کیا لگتا ہے وہ پورے ہوتے ہوئے دکھ رہے ہیں کہیں نہ کہیں؟ یہ تو لوگوں کے جب لوگ اتفاق کریں گے تو جائز مطالبات ہوں گے تو مانیں گے لازم، نہ جائز ہوگی تو حکومت بھی نہیں مانتی. تو امید ہے جائز مطالبات ہیں لوگوں کے تو لازم تسلیم کریں گے. ان کیس اگر حکومت نہ مانی ان ڈیمانڈس پہ تو آپ لوگ دوبارہ ہڑتال کریں گے یا نہیں؟ ہماری یونین ہوتی ہے، صدر ہیں، ہمارے شہر کا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد صوبے کا ہوتا ہے، اس کے بعد پورے پاکستان کا. آپس میں ہمارے بڑے بیٹھے ہیں، وہ آپس میں مشورہ کریں گے. نہیں ہوں گے تو ہم ان کے ساتھ ہیں، جیسا وہ بولیں گے. سب بازار کے دکاندار جو چھوٹے بڑے ہیں پھر اپنے یونین کے ساتھ ہوتے ہیں، صدر ہوتے ہیں، پورا نظام ہے ان کے ساتھ ہوتے ہیں. جیسے وہ بولیں گے ہم لوگ ان کے ساتھ. حکومت نے جو ٹیکس لگائے ہیں شاپس پر یا پراپرٹی پر یا کاروبار تو ویسے بھی نہیں ہے، بس نام کے رہ گئے ہیں. باقی حالات بہت زیادہ خراب ہوئے ہیں. تو اس لیے ہم نے ہڑتال کی کہ حکومت یہ تھوڑا ہمیں ریلیف دے دیں اور ٹیکس کاٹ دے ہم سے، ٹیکس ختم کر دیں ہمیں، کیونکہ ہم کاروبار ہے ہی نہیں. جو نون لیگ نے جو حالات ڈائے ہیں ہم پر، اتنا تو بہت ظلم کر رہے ہیں وہ لوگ. اس لیے ہم نے ہڑتال کی کہ ٹیکسز ختم کر دیں اور تھوڑا ہمیں ریلیف دے دیں اس وجہ سے. اچھا جس مقصد کے لیے ہڑتال کی ہے آپ کو کیا لگتا ہے وہ پورے ہوں گے کہ نہیں؟ پوری ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو بعد میں دیکھا جائے گا، لیکن ہم نے ہڑتال جاری رکھنا ہے، کیونکہ اس طرح پاکستان میں ہم لوگ سروائیو نہیں کر سکتے ہیں. یا تو ہمیں بھاگنا پڑے گا ملک چھوڑ کر. اس طرح کے لوگ جا رہے ہیں، ہم بھی چلے جائیں گے انشاءاللہ. کہ یہ ملک جانے، اسٹیبلشمنٹ جانے، ملک جانے. جی ناظرین، تو آپ لوگوں نے دیکھا میں موجود تھی صدر بازار میں. صدر بازار میں ہم نے دکانداروں سے اسپیشلی پوچھا کہ انہوں نے جو کل ہڑتال کی تھی آیا وہ کس وجہ سے تھی. انہوں نے ایک ایک ڈیٹیل بتا تو دی ہیں، لیکن ان کا یہ مطالبہ ہے کہ اگر حکومت نہ مانے تو وہ دوبارہ ہڑتال نکالیں گے، اور ایک دن کی نہیں ہوگی وہ ہڑتال، 3-4 دن کی ہوگی، اور اگر مزید بھی نہ مانے تو پھر پورا ہفتہ وہ جو ہے ہڑتال کرنے تک کے لیے تیار ہے. ایک غریب عوام دکاندار اتنے ٹیکسز، اتنے مہنگے بلز، اتنی مہنگائی میں اتنے زیادہ بلز جو ہیں یہ کیسے بھر سکتے ہیں؟ خود بھی رحم کرے. اور حکومت سے بھی یہی درخواست ہے کہ آپ لوگ بھی تھوڑا یہ جو ہڑتال ہوئی ہے پورے پاکستان میں اس میں غور کریں اور اچھی یہ جو مطالبات ہے ان کو عمل میں لائیں. بہت شکریہ. دیکھتے رہیے J91 نیوز پشاور.